जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। प्यारी संगत जी, गुरु जी के ब्लेस्ड सत्संग 7 चैनल पर आपका स्वागत है। सत्संग शुरू करने से पहले हर बार की तरह हम गुरु जी का मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। प्यारी संगत जी, आज का सत्संग भी गुरु जी की प्यारी बेटी के द्वारा शेयर किया गया है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सत्संग को पूरा सुनिएगा और गुरु जी महाराज से अरदास करती हूँ कि वो सारी संगत परिवार पर, हम सब पर, आंटी जी पर अपनी कृपा बनाए रखे। तो आइए अब हम सत्संग सुनते हैं आंटी जी की ही वाणी में। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरु जी। संगत जी, मुझे ना गुरु जी ने बोला था कि अपना 7 दिन संध्या बेला शुक्राना सत्संग किया कर। जैसे कि मैंने पहले भी आपको संगत जी बताया था कि मुझे ये पता नहीं है कि ये मेरा कितना शुक्राना सत्संग है। और मेरा सत्संग मुझे ना टेलीपैथी के थ्रू वो से मैसेज आ रहे थे कि तेरे बच्चे पर भारी संकट है। तो मेरा बच्चा अभी बहुत छोटा है, मतलब 2-2.5 साल का है। तो मुझे ये लग रहा था कि इसको क्या संकट हो सकता है, हम तो इसके साथ ही होते हैं 24 घंटे। तो मुझे ये लगा उस वक्त। फिर भी मैं ऐसे बोलती थी कि गुरुपा चलो आप देख लेना, क्योंकि जो भी पहले मैसेज आते थे तो मैं उनको इग्नोर करती थी। पर फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो मैसेज आते हैं वो हमारे लिए ही होते हैं। तो कल जैसे मेरा बच्चा अभी 2-2.5 साल का है, तो वो खेल रहा था और उसको ना वो दरवाजे के साथ खेल रहा था और उसकी जो फिंगर है वो दरवाजे के उसमें आ गई और मतलब ब्लड निकला। तो बहुत थोड़ी सी चोट आई। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। तो उसकी दादी माँ जैसे वो डर गए कि अब पता नहीं मैं उनको क्या बोलूँगी। तो मुझे तो पता था, तो मैंने उनको ऐसे बोला कि कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता। अगर मेरे पास भी होता तो जो लगनी थी या चोट आनी थी वो तो आनी ही थी। तो वो मुझे देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हुए, क्योंकि पहले ना मुझे छोटी छोटी बातों पे बहुत गुस्सा आता था। तो फिर वो भी मैंने बहुत आराम से बोला। तो जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मेरे बच्चे का भारी कष्ट आपने अपने ऊपर लिया, उसके लिए शुक्राना मेरे गुरुपा। और जैसे कि संगत जी, मैंने आपको बताया था कि मेरे हस्बैंड के साथ मेरे रिलेशन अभी अच्छे नहीं चल रहे हैं। तो मतलब मैं कहीं भी जाती हूँ तो लड़ाई झगड़े ऐसे हो जाता है। तो कल आपको पता है कि जो मेरे दुकान में जो लड़के हैं, मैंने आपको बताया था, तो वो घर आया तो मुझे पूछने लगा आपने कहीं जाना है। तो मैंने उसको बोला नहीं, मैंने तो कहीं नहीं जाना। तो वो बोलता नहीं, आपको बोलना है कि आपने जहाँ जाना है आप चले जाना। तो मैं ऐसे उस लड़के को बार बार बोल रही थी कि नहीं मैंने नहीं जाना। बोलते नहीं, उनको उन्होंने बोला है कि आप जाना, और उन्होंने मेरे को बोला है ऐसे बोलने के लिए आपको। तो फिर मैंने सोचा कोई बात नहीं, अच्छा ठीक है। तो मेरा मन ऐसे था जाऊं कि नहीं जाऊं, जाऊं या नहीं जाऊं। तो अभी 2 अक्टूबर था है आज। तो बच्चों को भी छुट्टी थी। तो मैंने मेरे मायके में जो था ना आज श्राद्ध था, तो वो पूजा पाठ थी वहाँ पर। तो फिर मैंने सोचा पहले मैं नहीं जाऊँगी, फिर पता नहीं, फिर मैंने ऐसे रात को गुरुजी को बोला कि गुरुजी आप देख लो, आप ही बताओ अब जाऊँ या ना जाऊँ। तो फिर 2-3 मैसेज आए, फिर मैं सो गई। फिर उसके बाद सुबह जब मैसेज चेक किया तो उसमें आया कि पुत्र घूमा फिरा कर, ज़्यादा टेंशन मत लिया कर। तो फिर मैं झट से तैयार होके अपने मायके गई और मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया वहाँ जाके। तो मैं वहाँ से थोड़ा लेट हो गई
تو پھر یہ سب ہوا. مجھے گروجی نے بولا تھا کہ تیرے کو میں 2 خوشخبری دوں گا. تو پہلے تو میرے ہسبینڈ نے خود سے بولا. پہلی خوشخبری تو میرے لیے وہ ہوئی، اور دوسری کہ میں آج گھر سے باہر نکلی تو دوسری خوشخبری وہ تھی. اور گروجی نے اب بول رہے ہیں کہ جو آپ کے اوپر نا بلیک میجک کرتے ہیں تو وہ بھی دیکھیں گے. جو بلیک میجک کریں گے اب ان کو پتہ چلے گا کہ آپ کا گرو کون ہے. اب وہ آپ سے مطلب آپ کو کچھ کرنے سے پہلے 10 بار سوچیں گے. اب میں دکھاؤں گا ان کو کہ آپ کا گرو کون ہے. تو مجھے نا بہت اچھا لگا. اور گروجی کے اب بہت اچھے اچھے میسیج آ رہے ہیں. کل سے نوراترے ہیں سنگت جی، تو سبھی کو ہاردک مبارک نوراتروں کی. ماتا رانی آپ پہ سبھی سنگت پریوار پر مہر برسائے. اور جیسا کہ میرے کو بتایا تھا نوراترے میں اپنے جو مین گیٹ ہے اس پہ بندوا جو تورن ہوتا ہے نا وہ آم کے پتوں کا وہ لگانا. اور گنگا جل گائے گوموتر وہ چھڑکنا. اور سواستک اور اوم کا نشان اپنے دروازے پر لگانا. کل میں اور ماتا رانی آپ کے گھر آئیں گے. شکرانہ میرے گروپا اننتم اننتم شکرانہ میرے گروپا. اور گروپا نے میرے کو ٹیلی پیتھی کر کے بولا ہے کہ تیرے انکل پہ جو سنکٹ آیا تھا وہ بھی میں نے اپنے اوپر لے لیا. تو اس کے لیے بھی شکرانہ، کیونکہ جو بلیک میجک کرتے ہیں نا تو وہ دکان پر بھی بہت مطلب وہ سامان کروا کے لے آتے اور پتہ نہیں وہاں چھڑک جاتے ہیں. تو پھر میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ سب تو نہیں مانتے، پر گروپا ان کی پل پل رکشا کرتے ہیں. گروپا میرے کو میسیج دیتے ہیں کہ تیرے سواگ کی رکشا میں کروں گا. شکرانہ میرے گروپا اننتم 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 شکرانہ میرے گروپا. میرے ہسبینڈ کے 2-3 بار ایکسیڈنٹ بھی ہو چکے ہیں پر انہیں ایک بھی خروچ تک نہیں آئی. تو اس کے لیے اننتم اننتم شکرانہ میرے گروپا. اب بولا ہے کہ تیرے ہسبینڈ اور تیرا رشتہ میں ٹھیک کر دوں گا. تو ابھی تک تو کوئی میرے کو میسیج نہیں آیا ہے بات کرنے والا. اب دیکھتے ہیں گروپا اب کیا چمتکار کرتے ہیں. اور گروپا بولتے ہیں کہ میں تیرے انگ سنگ ہوں، تو ڈرا مت کر. میں تیرے کو میں ہر پل دیکھتا ہوں. اننتم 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 شکرانہ میرے گروپا. مجھے اتنی اچھی اچھی بلیسنگ دیتے ہیں نا، جیسے کہ اگر میں ابھی کھانا بناؤں گی تو میرے کو چپاتی پہ اوم کے درشن ہوتے ہیں. اس کے لیے شکرانہ میرے گروپا. جب میں نے رات کو سونا تو آدھے کشٹ تو میرے سپنے میں ہی کاٹ دیتے ہیں. اس کے لیے شکرانہ میرے گروپا. اور امرت ویلا کروانے کا شکرانہ میرے گروپا. آج بھی میں نے سنگت جی منتر جاپ کیا، سکھمنی کا پاٹھ کیا، جپجی صاحب کا پاٹھ کیا. اس کے لیے اننتم اننتم شکرانہ میرے گروپا. شکرانہ سنگت جی. میں اپنا ستسنگ یہیں پر ختم کرتی ہوں اور اگلے ستسنگ کی تیاری کرتی ہوں. میں اپنا ستسنگ ختم کرنے سے پہلے منتر جاپ کرنا چاہتی ہوں. اوم نمہ شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے گرو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے گرو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے شیو جی سدا سہائے. اوم نمہ شیوائے گرو جی سدا سہائے.